बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। हारून रशीद के ज़माने में एक मजजूब थे। उनका नाम बहलूल मजजूब था। हारून रशीद उनसे मजाक कर लिया करता था, लेकिन हंसी में कभी बहलूल बहुत पते की बात भी कह जाते थे। एक दिन बहलूल हारून रशीद के पास गए। उसने उन्हें एक छड़ी दी और कहा, बहलूल, ये छड़ी मैं तुम्हें दे रहा हूं। तुम्हें जो शख्स अपने से ज्यादा बेवकूफ नजर आए, ये छड़ी उसे दे देना। बहलूल ने छड़ी ले ली और संजीदगी से उठकर चले आए। बात आई गई हो गई। शायद हारून रशीद भी छड़ी के बारे में भूल से गए। काफी अरसा बाद हारून रशीद सख्त बीमार हो गया। बचने की उम्मीद न रही। तबीबों ने जवाब दे दिया। ऐसे में बहलोल से उससे मिलने के लिए आए। सलाम के बाद पूछा, अमीर उल मोमिनीन, क्या हाल है? हारून रशीद ने जवाब दिया, बहलोल, बहुत लंबा सफर दरपेश है। कहाँ का सफर? आखरत का सफर, हारून रशीद ने कहा। बहलोल ने निहायत सादगी से पूछा, अमीर उल मोमिनीन, वापसी कब होगी? तुम भी अजीब हो बहलोल, भला आखरत के सफर से भी कोई वापस हुआ है? बहलोल ने यह सुनकर हैरत ज़ाहिर की और बोले, अच्छा, अब आप वापस नहीं आएंगे? नहीं, इस सफर से कोई वापस नहीं आता। इस पर बहलोल ने कहा, तो फिर आपने उस सफर के लिए कितनी हिफाजती दस्ते रवाना किए हैं और आपके साथ कौन कौन जाएगा? क्या क्या हिफाजती इंतजाम होंगे? हारून रशीद का मुंह बन गया। बोला, क्या बात करते हो बहलोल, आखिरत के सफर में कोई साथ नहीं जाता, खाली हाथ जा रहा हूं। अब बहलोल बोले, अच्छा, इतना लंबा सफर और मददगार साथ नहीं? फिर तो ये लीजिए अपनी छड़ी, ये अमानत वापस है। मुझे आपके अलावा कोई इंसान अपने आप से ज्यादा बेवकूफ नहीं मिला। आप जब भी छोटे सफर पर जाते थे तो हफ्तों पहले उसकी तैयारियां शुरू हो जाती थीं। हिफाजती दस्ते आगे चलते थे, खुदाम साथ होते थे, पूरा लश्कर साथ चलता था। लेकिन इतने लंबे सफर जिससे वापसी भी नहीं होगी, आपने कोई तैयारी ही नहीं की। हारून रशीद ये सुनकर रो पड़ा और कहा, बहलोल, तुम तो वाकई बहुत कीमती हो। हम तो तुझे दीवाना समझ रहे थे, आज पता चला तुम्हारे बराबर का तो कोई अक्लमंद नहीं। नाजरीन करीम नाजरीन कराम, हदीस में एक वाक़या नकल किया गया है बनी इसराइल के एक आबिद व ज़ाहिद शख्स का, और ये हदीस अल्लामा जलालुद्दीन सियूती ने नकल की है। बनी इसराइल में एक बहुत बड़ा आबिद व ज़ाहिद शख्स था। रात दिन अल्लाह की इबादत करता था। चूंकि साहिब अयाल था, इसलिए कमाने का भी कुछ धंधा था। दुकान की सूरत में थोड़ी सी तिजारत थी, मगर उसका दिल उससे उलझा था और चाहता था ये सब कुछ ना हो, बस हर वक्त इबादत ही में लगा रहूं। मगर सोचता कि बीवी बच्चों का क्या करे। बहरहाल एक दिन उसे जज्बा आया और सारी तिजारत और दौलत को उसने बीवी और बच्चों के नाम किया और खुद फारिग हो गया। सबसे रुखसत होकर समंदरों के बीच में चला गया। वहां एक टीला था, उस पर छोटी सी झोंपड़ी बांधी। अब हर वक्त उसमें बैठकर अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहूंगा। इन मज़ाहिब में रहबानियत जायज़ थी, यानी आदि दुनिया को छोड़कर एक कोने में जा बैठे। इस्लाम ने उसकी इजाज़त नहीं दी। ये शख्स अपने मजहब के मुताबिक जाकर बैठ गया। गोया उसने बड़ी भारी इबादत की। चूंकि मुखलिस था और साहिब दिल था, इसलिए उस समंदर के बीच वाले टीले पर, जहाँ कोई जहाज ना आ सके और ना कोई कश्ती वगैरह जा सके, हक ताला ने वहां अपने फजल से एक मीठा चश्मा जारी कर दिया और एक कटोरा पानी पी लिया और 24 घंटे इबादत में मसरूफ। रात दिन इसी तरह उसकी उम्र 500 बरस की उम्र को हुई और ये 500 बरस इसी शान से गुजरे। अब उसके इंतकाल का वक्त आया। उसने हक ताला से दरख्वास्त की, अय अल्लाह, ये तेरा फजल था कि तूने मुझे इबादत में लगाया। अब मेरी ख्वाहिश है, मुझे सजदे की हालत में मौत दीजिए ताकि खात्मा मेरी इबादत के ऊपर हो। और दूसरी दरख्वास्त यह है कि सजदे की हालत में मेरे बदन को क़यामत तक महफूज रखिए। न ज़मीन खाए और न कीड़े मकोड़े खाएं, ताकि क़यामत तक मैं तेरा इबादत गुजार बंदा ही समझा जाऊं। हक ताला ने उसकी दोनों दुआएं कबूल फरमाईं। ऐन नमाज के अंदर सजदे की हालत में इंतकाल हुआ और उसका बदन महफूज है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आज तक महफूज है, लेकिन हक ताला ने उस टीले के ऊपर बड़े बड़े गुंजान दरख्त ऐसे उगा दिए कि वहां तक कोई जाते हुए भी हैबत खाते हैं, इसलिए वहां कोई नहीं जाता। मगर बदन आज तक महफूज है, जो क़यामत तक महफूज रहेगा। वहां ना कोई जानवर जाता है और ना कोई इंसान जाता है। इसी हालत में हक ताला के सामने उसकी पेशी होगी। हक ताला इरशाद फरमाएंगे कि ऐ बंदे, मैंने अपने फजल व करम से तुझे बख्शा और तुझे बड़े मकामात दिए, जन्नत में जाकर आराम करो। बंदा अर्ज करेगा कि अल्लाह ताला, मैंने तो तेरी
عبادت ساری عمر میں گزار دی، پھر بھی تیرے فضل سے جنت میں جاؤں گا، میں تو اپنی عبادت کے بدلے جنت میں جا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ نہیں، ہم اپنے فضل سے جنت میں بھیج رہے ہیں۔ تو پھر کہے گا نہیں اللہ تعالیٰ، پھر میری عبادت کس کام آئے گی، میں تو اپنی عبادت کے بدلے جنت میں جا رہا ہوں۔ تو حکم ہوگا کہ اسے جہنم کے قریب لے جا کر کھڑا کر دو، جہنم میں داخل نہ کرنا، اسے اتنی دور رکھو کہ جہنم کا راستہ وہاں سے 500 برس کا ہو۔ ملائکہ اسے لے جائیں گے اور لے جا کر کھڑا کر دیں گے۔ جہنم کی طرف سے ایک گرم ہوا اور آگ کی لپیٹ آئے گی اور اس کی وجہ سے وہ سر تا پاؤں تا خشک ہو جائے گا اور اس کی زبان پر کانٹے کھڑے ہو جائیں گے اور پیاس پیاس چلانا شروع کرے گا۔ اس وقت غیبی ہاتھ زہر ہوگا جس میں ٹھنڈے پانی کا ایک کٹورا ہوگا۔ یہ عابد دوڑے گا اور اے خدا کے بندے، یہ پانی مجھے دے دے، میں بالکل مرنے کی حال میں ہوں۔ آواز آئے گی یہ کٹورا تو ملے گا پانی کا، مگر اس کی قیمت ہے، مفت میں نہیں ملے گا۔ وہ پوچھے گا اس کی کیا قیمت ہے؟ کہا جائے گا کہ جس نے خالص 500 برس کی عبادت کی ہو، اگر کوئی پیش کرے تو جو کٹورا پانی کا اسے مل سکتا ہے۔ عابد کہے گا میرے پاس ہے 500 برس کی عبادت، وہ اس عبادت کو پیش کر دے گا اور وہ کٹورا لے کر پانی پی لے گا تو کچھ جان میں جان آ جائے گی۔ حق تعالیٰ کہیں گے کہ اسے واپس لاؤ، پھر اس کی پیشی ہوگی۔ حق تعالیٰ دریافت فرمائیں گے کہ اے بندہ، تیری 500 برس کی عبادت کے صلے سے تو ہم آزاد ہو گئے، 500 برس کی عبادت کے بدلے ایک کٹورا پانی لے لیا اور یہ قیمت تو نے خود تجویز کی، لہٰذا اب تو برابر ہو گیا، اب ہمارے ذمہ کچھ نہیں ہے، تجھے تیری عبادت کا صلہ مل گیا۔ اب جو تم نے لاکھوں دانے انار کے کھائے ہیں، ایک ایک دانے کا حساب دے دے، اس کے بدلے میں کتنی نمازیں پڑھی ہیں، کتنے سجدے کیے ہیں، وہ ہزاروں کٹورے پانی کے پیے ہیں، ایک ایک قطرے کا حساب دے دے، اس پانی کے بدلے کتنی عبادت کی ہیں، اور جو ٹھنڈا سانس لیتا تھا جس سے زندگی قائم تھی، ایک ایک سانس کا حساب دے دے کہ اس کے بدلے میں کیا کیا عبادتیں لے کر آیا ہے۔ اور وہ جو تیری آنکھوں میں ہم نے روشنی دی تھی اور تار نگاہ سے ایک ایک چیز کو دیکھتا تھا، ایک ایک تار نگاہ کے حساب دے دے کہ اس کے بدلے میں کتنی عبادتیں لے کر آیا ہے۔ 500 برس کی عبادت کا بدلہ تو ایک کٹورا پانی ہو گیا، اب جو دوسری نعمتیں استعمال کی ہیں ان کا حساب دے دے۔ یہ عابد تھرا جائے گا اور کہے گا بے شک اے اللہ، نجات آپ ہی کے فضل سے ہوگی، کسی کا عمل کسی کو نجات نہیں دلائے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر لاکھوں برس عبادت کرے گا تو وہ بھی ذریعہ نجات نہیں بن سکے گا جب تک فضل خداوندی نہ ہو، اس لیے کہ وہ جو عبادت کرے گا اس کی طاقت کون دے گا؟ ظاہر بات ہے وہ طاقت بھی وہی دے گا، اور طاقت آنے کے بعد جو ارادہ دل میں ہوگا وہ ارادہ کون پیدا کرے گا؟ وہ بھی وہی پیدا کرے گا۔ پھر توفیق کون دے گا؟ وہ بھی وہی دے گا۔ پھر آپ نے کیا کیا؟ سب کچھ تو انہوں نے کرایا، ارادہ انہوں نے دیا، طاقت انہوں نے دی، توفیق انہوں نے دی، آپ نے صرف 4 سجدے کر لیے تو کیا کمال کر لیا؟ ان سجدوں میں آپ نے جو حرکت کی بدنی طاقت سے، وہ طاقت بھی تو آپ کی ذاتی نہیں تھی، وہ بھی تو انہی کی دی ہوئی تھی، تو اول سے لے کر آخر تک کام تو سارا ان کا ہے۔ اور کہنے لگیں آپ کہ میں نے کیا، اور پھر آدمی اس پر فخر کرے فضول ہے، بلکہ موقع شکر کا ہے کہ تمام نعمتیں اس نے اپنے فضل سے دے دی ہیں۔